अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुनाइट। मैं हूं सैयद सवर अब्बास। नाज़रीन, वैसे तो पाकिस्तानी सियासत में कोई भी दिन ऐसा नहीं होता कि जिस दिन कोई बड़ी पेशरफ ना हो, सियासी गर्मा गर्मी या सियासी गहमा गहमी ना हो, लेकिन ईद के दिनों में लग रहा है कि शायद थोड़ी सी एक ब्रेक लगे और उसके बाद फिर सियासत फिर से गर्म होगी। ईद के बाद का सियासी मंजरनामा क्या होगा, चूँकि बड़े कुछ अहम डेवलपमेंट सियासी होने जा रही हैं, कुछ बड़े फैसले हैं। एक तो हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात बाज़ाब्ता तौर पर शुरू होने का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है, क्योंकि खान साहब ने ईद से पहले यानी कि पिछले हफ्ते ही खान साहब ने मुज़ाकरात के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया था। फिर जनाब इमरान खान की रिहाई का बड़ा इम्कान मौजूद है। जुलाई के पहले हफ्ते में जो अहम केस है इद्दत में निकाह वाला, उसका फैसला जो है जज साहब ने कहा है कि 21 के नोटिस हैं और 21 के बाद उन्होंने कहा 10 दिन के अंदर अंदर शायद वो डिसाइड कर देंगे इस केस को। तो जुलाई के पहले हफ्ते में रिहाई का इम्कान भी मौजूद है। क्या ये रिहाई हो पाएगी अगर ये केस का फैसला उनके हक में आ भी जाता है? और बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के खिलाफ जो तहरीक है वो भी अब फैसला कुन मरहले में दाखिल होनी है। बाज़ाब्ता तौर पर तहरीक इंसाफ जो है वो लॉन्ग मार्च और धरनों की तरफ भी जाने का फैसला ईद के बाद करने जा रही है। और बात करेंगे जो हुकूमत के मुज़ाकरात चल रहे हैं मौलाना फजल रहमान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, जो बजट के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात है पीपल्स पार्टी के साथ, ये मामला कहाँ तक जाएगा? पीपल्स पार्टी बजट पर वोट देगी या नहीं देगी? और मौलाना फजल रहमान तहरीक इंसाफ के साथ ही रहेंगे या हुकूमत की कश्ती पर सवार हो जाएंगे? ये तमाम मौज़ूआत डिस्कस करेंगे आज के इस प्रोग्राम के पहले हिस्से में। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक के रहनुमा नईम पंजोता साहब ने, जबकि हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर साफ़ी और तज़कियाकार मुज़म्मिल सोहरवर्दी साहब। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। पंजोता साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि जो मुज़ाकरात का मामला है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के साथ मुज़ाकरात पे जो खान साहब ने पिछले हफ्ते ग्रीन सिग्नल दिया था कि मुज़ाकरात करने के लिए राज़ी हैं, इस हवाले से महमूद अचकज़ई साहब को ग्रीन सिग्नल भी दे दिया गया था। तो होने जा रही है मुज़ाकरात ईद के बाद, फिर क्या आपको इत्तला है? गवर्नमेंट की तरफ से सुनने में आ रहा है कि कमेटी भी पार्लियामान के लेवल पे बनाई जा रही है। बहुत शुक्रिया समर भाई, आपने मौका दिया। देखें, खान साहब का जो मौक़िफ़ है ना, मैं आपके सामने क्लियर रखना चाहता हूँ। हमेशा ये कहा गया कि आप हुकूमत से मुज़ाकरात की बात करेंगे, आप चाहते हैं, क्योंकि उनकी तरफ से जो है वो ग्रीन सिग्नल जो है भिजवाया जा रहा है कि मुज़ाकरात के लिए हम चाहते हैं। लेकिन अगर आप प्रैक्टिकली देखें ना, तो दूसरी तरफ तो वो आप हुकूमत साइबर केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गई है। जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल वाला मामला था, वहां पर भी सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिया गया है कि रिटायर्ड जजेस लें ताकि धांधली को छुपाया जा सके। जो हमने पुरअमन एहतजाज किया उसके ऊपर पूरे पाकिस्तान के अंदर जहां जहां मुख्तलिफ जगहों के ऊपर रेड भी हुए, छापे भी हुए, तो ये केसेस भी बनाए जा रहे हैं, गिरफ्तारियां भी कर रहे हैं और सारा जो है वो एक मुनज़्ज़म प्लान के जरिए जो है वो टारगेट भी किया जा रहा है। हर पहलू के ऊपर इन्होंने हमें हमारे खिलाफ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन। वो तो अभी मुज़ाकरात शुरू ही नहीं हुए ना नहीं पंजोता साहब। मुज़ाकरात शुरू हो जाते हैं, किसी नतीजे पे आप पहुंचते हैं तो उसके बाद लगता है कार्रवाइयां सारी रुक जाएं। अभी तो हुकूमत को भी नहीं पता कि मुज़ाकरात शुरू होते भी हैं, किसी नतीजे पे पहुंचते हैं या नहीं पहुंचते। वो तो आपकी भी तहरीक जो है वो साथ साथ चल रही है। देखिए, खान साहब ने बड़ा इसके ऊपर क्लियर कहा है, वो उसी तरह मैं जा रहा था कि एक तरफ इनका कंडक्ट देख लें और जो खान साहब ने जवाब दिया है, उन्होंने ये कहा है कि देखें, इनके पास तो कोई इख्तियार ही नहीं है। अगर इनके पास कोई अथॉरिटी लेटर आता है, हमने तो मुशर्रफ के दौर के अंदर भी जो मुज़ाकरात उस वक्त भी हुए थे तो उस वक्त भी उसके नुमाइंदे से हुए थे। इनके पास तो पावर ही नहीं है, तो फॉर्म 47 के मुताबिक बनाया गया। और हमारे मुज़ाकरात किसी जगह के ऊपर भी कोई बात होती है तो इसी बात के ऊपर होगी कि हमारे वर्कर्स की रिहाई, हमारे मैंडेट की वापसी। जब तक ये चीजें जो है वो कानून के मुताबिक नहीं चलेंगी, आप कैसे कह सकते हैं कि जनाब बातचीत जो है वो इस तरह का मामला हो सकता है? और मुज़ाकरात और डील में बड़ा फर्क है। इमरान खान किसी सूरत डील नहीं करेगा। मुज़ाकरात जो है वो बातचीत होती है और उनसे बातचीत होती है डेफिनेटली जिनके पास ताकत होती है। मुज़म्मिल सोहरवर्दी साहब, आपको क्या लग रहा है कि ये जो मुज़ाकरात की बेल है ये मुंडे चढ़ेगी ईद के बाद? ऐसा हो पाएगा? नहीं, मुझे नहीं लगता मुज़ाकरात की ये जो कोशिश है ये कामयाब हो सकेगी, क्योंकि मुज़ाकरात का एक माहौल होता है, मुज़ाकरात के कुछ तकाज़े होते हैं और दोनों तरफ से कोई ऐसा माहौल नहीं है कि मुज़ाकरात हो सकें। लिहाजा मुझे मुज़ाकरात की कोई कामयाबी के इम्कानात नज़र नहीं आते। रस्मी तौर पर एक आध बार इकट्ठे बैठकर फिर डेडलॉक आ जाएगा, ऐसा कुछ तो हो सकता है, लेकिन मुझे को मुज़ाकरात की कामयाबी का माहौल किसने बनाना होता है मुज़म्मिल साहब? वो माहौल तो ज़ाहिर है दोनों तरफ से बनना चाहिए, लेकिन जेल में बैठा बंदा तो माहौल बना नहीं सकता। वो तो सिर्फ यही उसने एक रजामंदी का इजहार कर दिया, ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि मैं बातचीत के लिए राजी हूँ, उनसे भी बातचीत के लिए राजी हूँ। मसलन पीपल्स पार्टी, नून लीग, एमकेएम जिनसे पहले बातचीत के लिए वो राजी नहीं थे। असल मसला है कि इमरान खान साहब जिसको भी मुज़ाकरात की इजाज़त देते हैं
اس کو مذاکرات کی اجازت تو دیتے ہیں پر مذاکرات کا اختیار نہیں دیتے کہ وہ کوئی بات طے کر سکے. وہ ٹیبل پہ بیٹھ کے کہتے ہیں اچھا جی میں خان صاحب سے پوچھ کے بتاؤں گا اسی لیے تو خان صاحب نے محمود آپ دیکھیں جب کسی بندے کو آگے نہیں کیا تو محمود اچکزئی صاحب کے پاس بھی تو کوئی اتھارٹی یا پاور نہیں ہے نا. آپ دیکھیں جب سپریم کورٹ کے کہنے پر انتخابات کے لیے مذاکرات ہو رہے تھے تو الیکشن کی ڈیٹ پر شاہ محمود فواد چودھری سب گواہی دیتے ہیں کہ بات ہو گئی تھی, طے ہو گئی تھی, لیکن خان صاحب نے اینڈ میں ویٹو کر دیا. تو یہ جو ویٹو پاور ہے نا خان صاحب کی, یہ کوئی انتخابات کوئی پارٹی بھی ایسے کسی نمائندے کے ساتھ کیوں مذاکرات کرے گی جس کے پاس الٹیمیٹ پاور نہیں ہے. کتنے با اختیار ہوں گے محمود اچکزئی صاحب. جی پنجوتا صاحب, اچکزئی صاحب کو آپ نے صرف نامینیٹ تو کر دیا کہ وہ کریں گے, کیا اختیار بھی دیا انہیں فیصلوں کا؟ اس میں سربراہی ڈیفینیٹلی ان کو دی گئی ہے اور وہ ان کو اختیار دیا گیا. خان صاحب نے کہا ہے کہ بالکل وہ بات چیت کریں, لیکن جب کوئی بات اس حوالے سے کسی کے پاس اختیار ہوگا اسی بات ہوگی نا. جس کے پاس اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ بیچارہ فون بھی اٹھا سکتا ہے, نہیں اٹھا سکتا, یس کر سکتا ہے, نو کر سکتا ہے, اختیارات وہاں پر نہیں ہے. یہاں پر تو اختیارات سارے عمران خان کے پاس ہیں, لیکن دوسری طرف اختیار نہیں ہے جہاں پر بات کرنے کی بات کی جا رہی ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جن کے پاس اختیار ہے ان سے بات, اور یہ جو بات آپ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ آپ سے براہ راست مذاکرات کرے, اپنے کسی نمائندے کے ذریعے مذاکرات کرے. دیکھیں میں وہی گزارش کر رہا ہوں کہ ان کے پاس تو پاور ہی نہیں ہے, ان کے پاس تو جو ہے پاور آف اٹارنی ہی نہیں ہے. جب ان کو ایک تو پھر آپ ایسا کریں, تو پھر میں آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں, بلکہ ایک اس پہ بات بھی کر لیتے ہیں. پھر آپ ایسا کریں محسن نقوی صاحب سے مذاکرات کر لیں. دیکھیں محسن نقوی صاحب سے مذاکرات جو ہیں وہ اس کے اوپر اب دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے جو ہے اس طرف سے آتا ہے. کوئی اگر نمائندہ جو بھی وہ ہوگا جس کو آپ اختیار بندے کی بات کر لیں نا, کہ اختیارات کی بات کریں, پھر آپ محسن نقوی صاحب سے مذاکرات کر لیں. ان کے پاس تو اختیارات ہے, سب کچھ ہے. گزارش کر رہا ہوں جہاں پر نون لیگ یہ ایک نعرہ مار رہی ہے, رانا ثناءاللہ کا بھی بیان دیتے ہیں کہ عمران خان کو جو ہے رہائی کے حوالے سے بھی سوچا جا سکتا ہے, عدت کیس ہے, دوسرے کیسز چل رہے ہیں. دیکھیں ادھر 7 یہ کارروائیاں جاری کی ہوئی ہیں, لیکن اوپر سے ایک ٹوپی ڈرامہ عوام کی نظر میں کہ بڑے جناب اچھے ہیں. اچھا اب مجھے یہ بھی بتا دیں, ٹھیک ہو گیا پنجوتا صاحب, مجھے یہ بتا دیں کہ عید کے بعد جو جولائی کا پہلا ہفتہ ہے بڑا اہم ہے, کہ خان صاحب کی رہائی کا بھی امکان پیدا ہو سکتا ہے کہ جو آخری کیس ہے ان کے خلاف عدت میں نکاح والا, اس کا فیصلہ آ سکتا ہے. تو یہ فیصلہ آ جانا, ان کا بری ہو جانا, یہ کافی ان کی رہائی کے لیے یا مشکل ہے؟ چونکہ باقی کیسز کی بھی جو ہے بات چل رہی ہے کہ باقی بھی گورنمنٹ نے کافی سارے کیسز سے بیک اپ میں رکھے ہوئے ہیں کہ وہ پٹاری سے ایک کیس جب وہ اس میں بری ہوتے ہیں دوسرا نکال لیتے ہیں. تو رہائی آپ کو ہوتی نظر آ رہی ہے یا بریت جو ہے وہ کافی نہیں ہوگی؟ ذرا رہائی کا ہونا بڑا امپورٹنٹ ہے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے نا کہ سائفر کیس کے اندر بھی ایک چھپا کے گرفتاری کی گئی تھی, اور اس کے اوپر تاڑ صاحب نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دی تھی کہ ہم نے تو فلاں ڈیٹ سے کے اوپر جو ہے وہ خان صاحب کی گرفتاری ہو چکی ہے. تو وہ کس سینس میں اس وقت دی تھی, اور اسی کو اگر مد نظر رکھتے ہوئے خان صاحب کی عدت کیس کے اندر جو ہے وہ سزا سسپینڈ ہوتی ہے یا بی بی صاحبہ کی, اور پھر کوئی چھپا کر گرفتاری پچھلی ڈیٹس میں ڈالی جاتی ہے, تو یہ بالکل ایک غیر قانونی غیر آئینی کام ہوگا. مزمل صاحب, یہ جو رہائی کا معاملہ ہے خان صاحب کی, آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ عدالتی کیسز میں بریت کی صورت میں ہی ان کی رہائی ہو سکتی ہے, یا پھر یہ رہائی جو ہے الٹیمیٹلی جا کے مذاکرات یا بات چیت کے ذریعے ہی ہونی ہے؟ اچھا, پہلی بات تو میں نعیم پنجوتا صاحب کی ایک بات پر اپنی تھوڑی رائے دینا چاہتا ہوں. دیکھیں جب گرفتاریاں ہوتی ہیں تو جب مقدمہ بنتا ہے تو وہ اس حکومت نے بنایا ہے, جس کو یہ کہتے ہیں اس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے, اس لیے اس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے تو ہم نے بات نہیں کرنی. لیکن اگر ان کی گرفتاری ہو جائے, ان پر مقدمہ بن جائے, تو وہ حکومت بناتی ہے, بڑی بااختیار حکومت ہے جو ان کی گرفتاریاں بھی کر لیتی ہے, ان کو بند بھی کر لیتی ہے, ان پر مقدمے بھی بنا لیتی ہے. لیکن جب مذاکرات کی بات ہوتی ہے تو یہ حکومت بڑی بے اختیار ہو جاتی ہے, اس کے ہاتھ میں ہی کچھ نہیں ہے. یا تو یہ کہیں نا کہ یہ جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں, یہ جو مقدمے بن رہے ہیں, یہ حکومت نہیں بنا رہی, یہ اسٹیبلشمنٹ بنا رہی ہے, اور اب ہم اسی اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں جو ہماری گرفتاریاں کر رہی ہے, جو ہمارے پہ مقدمے بنا رہی ہے. یا ان کا یہ موقف ہونا چاہیے, یا ان کا موقف یہ ہونا چاہیے کہ یہ حکومت بڑی طاقتور ہے, یہ ہمیں مار رہی ہے, اس کے بعد بھرپور اختیار ہے ہمارے اوپر مقدمے بنانے کا, ہماری گرفتاریاں کرنے کا, تو یہ ایک طاقتور حکومت ہے جس سے ہم بات کرنا چاہتے ہیں. ایک طرف اس کو بے اختیار ثابت کرتے ہیں, دوسری طرف اس کو ظالم ثابت کرتے ہیں. چلیں وہ رہائی والا بتا دیں کہ آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ وہ عدالتی کیسز کی صورت میں ہی رہائی ہو سکے گی, یا اب یہ مذاکرات یا بات چیت کے ذریعے الٹیمیٹ خان صاحب کی رہائی ہونی ہے؟ دیکھیں
जब उन पर तमाम मुकदमे खत्म हो जाएंगे तो वो अदालती प्रोसेस से रिहा हो जाएंगे, और जब उन पर जितने भी मुकदमात हैं उनमें उनको अदालत से रिहाई मिल जाएगी तो वो जरूर बाहर आ जाएंगे। अदालत में तो आखिरी केस सुनकर आ गया इद्दत वाला, इसमें अगर वो बरी हो जाते हैं तो क्या गारंटी हुकूमत इनकी जो है वो जो तोशाखाना उसमें गिरफ्तारी नहीं डालेगी, 9 मई के केस में गिरफ्तारी नहीं डालेगी, या वो जो बहुत सारी FIR है दर्जनों के हिसाब से किसी और में गिरफ्तारी नहीं डाल देंगे? मुझे लगता है ये FIA वाला वो जो वीडियो वाला केस है वो भी अगले चंद दिनों में FIR हो जाएगी, उसमें भी गिरफ्तारी हो जाएगी, और भी केसेस में गिरफ्तारी है। जो केसेस दर्ज हैं उनमें गिरफ्तारी तो होगी ना, उसमें गिरफ्तारी के बगैर उन सब में अगर अदालत बैक जंबिश कुलम, अदालत ये भी कह सकती है कि, और माजी में भी ऐसा हुआ है कि जो मुकदमा दर्ज हैं, जो दर्ज होने हैं, जो आइंदा कभी दर्ज हो सकते हैं। ठीक हो गया। अच्छा नहीं पंजोता साहब, एक तो मामला हो गया मुज़ाकरात का, बातचीत का। आपके पास जो प्लान बी है, जो ट्रैक 2 है, वो है जी कि एक भरपूर एहतजाजी तहरीक चलाकर अपने अहदाफ को हासिल किया जाए। वो तहरीक की अगर मैं अब तक की सूरत हाल की बात करूं, इसमें कोई शक नहीं है कि 8 फरवरी को आपके वोटर निकले थे और भरपूर उन्होंने तादाद में वोट दिया तहरीक इंसाफ को, लेकिन उसके बाद आपका वोटर जो है वो फिर से मुतहर्रिक वो नहीं हो सका। ज़मीनी इंतखाबात के नतीजे हम सबके सामने हैं कि कोई अपने मुतअद्दिद मुकामात अपने मुख्तलिफ एहतजाजी मुजाहरे भी अपने प्लान किए, लेकिन वो उस तरह से लोग नहीं निकले, लोगों ने रिस्पॉन्ड नहीं किया। अब ये जो खान साहब की सोच है कि लोग निकलेंगे, अवाम निकलेंगे और वो इस हुकूमत को बहा कर ले जाएंगे, मुझे होता हुआ वो भी नजर नहीं आ रहा। आप तहरीक शुरू करने जा रहे हैं, अगर ये मुज़ाकरात की तरफ मामला नहीं जाता अगले चंद हफ्तों के अंदर, कि तहरीक से आपको लग रहा है कि अहदाफ हासिल कर पाएंगे, जबकि लोग निकलने को फिलहाल तैयार नहीं है? 5 कॉलें दी और अल्हम्दुलिल्लाह 5 दफा लोग बड़े तादाद में निकले, और हमेशा हमारे ऊपर क्रैकडाउन किया गया। एक दिन पहले मेरे घर में भी छापा मारा गया, अगले दिन मेरे ऊपर दहशतगर्दी का मुकदमा बना दिया गया, दीगर वकला अली जलाल भुट्टो, उस्मान गिल और दीगर पर बना दिए गए। तो इसके बावजूद लोग निकल रहे हैं, लोग आवाज उठा रहे हैं, इमरान खान के लिए आवाज उठा रहे हैं, हमारे कारकुनान के लिए आवाज उठा रहे हैं, अवाम आवाज उठा रही है कि मैंडेट को वापस किया जाए, ये अवाम का मैंडेट है। और इंशाल्लाह ताला ईद के बाद जो शेड्यूल्स जारी होंगे, खान साहब ने एक जो आपको आने वाले दिनों के अंदर 3 रुकनी जो है वो आपको नजर आएगी, एक नोटिफिकेशन निकला है, कमेटी बनाई है जो पंजाब के अंदर जो है वो एक तो मोबिलाइजिंग और जाएगी, हर जिले में जाएगी और वहां पर कन्वेंशन होंगे और वहां पर वो पार्टिसिपेट करेंगे, और प्रॉपर एक मुनज़्ज़म प्लान के जरिए वो भी एक साइड के ऊपर यहाँ पर 5 रुकनी जो है वो सारा हमारा सिलसिला जो है वो इत्तेहाद जो है वो कर रहा है, जल्द से करेगा। वहां पर ये एक खान साहब ने कमेटी भी, वो जो एक आपको उम्मीद थी कि मौलाना फजल रहमान भी आपके साथ आ जाएंगे, तहरीक आपकी में जान पड़ जाएगी। मौलाना साहब को तो गवर्नमेंट ने बड़ा इफेक्टिवली एंगेज करना शुरू कर दिया है, वो तो अब उन्हें हुकूमत में शमूलियत की दावतें दे रहे हैं, कभी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, कभी मोहसिन नकवी, उनके बाद कभी कौन आ रहा है, कभी कौन जा रहा है। तो वो आपकी जो है ना एक बड़ी सपोर्ट जो है वो विड्रॉ हो रही है लगता है। समर भाई देखिए, जो बात करेगा ना, जो आवाज बुलंद करेगा, जिस तरफ से इनकी चोरी जो है उसको उसके ऊपर से राज अफशा करने की कोई बात करेगा, तो उस आवाज को बंद करने के लिए जो भी इनको हरबा इस्तेमाल करना पड़े वो करेंगे। अब मौलाना साहब ने भी आवाज यही बुलंद की ना कि धांधली की गई, ये किया गया और इंसाफ दिया जाए। इसी तरह से अगर आप देखें तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ वो भी ये कह रही है, और इसी तरह के फिर ये सारे मिलजुल कर और सारा पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन कर रहे हैं, जिसमें इनका भी रोल है। उन्होंने भी पीछे से इनको सारा वो किया हुआ है, तो ये सारा एक अलायंस बना हुआ है। वो बाजवा साहब की तरह मौजूदा हुकूमत को जो है वो घर भेज दे, सही है जी, वो जिस टाइम चाहेंगे घर भेज देंगे, बिल्कुल ठीक है। मुज़म्मिल साहब क्विकली रिस्पॉन्ड कीजिएगा, ये एहतजाजी तहरीक आपको लग रहा है कि इतनी इफेक्टिव हो सकेगी कि वो गवर्नमेंट को PTI के मुतालबात मानने पे मजबूर कर दे? ये वर्कर कन्वेंशन तो एहतजाजी तहरीक नहीं होते। एहतजाज अगर आपने जिलों में कन्वेंशन, वर्कर कन्वेंशन करनी है तो वर्कर कन्वेंशन कोई एहतजाजी तहरीक नहीं होता। वर्कर कन्वेंशन तो कोई इब्तदाई स्टेज होती है कि आप लोग अपने बंदे इकट्ठे कर रहे हैं। एहतजाजी तहरीक के लिए तो यहाँ आपको बहुत बड़ा जलसा आम करते हैं या आपको बहुत बड़ा मुजाहरा करते हैं। अभी तक हमने तहरीकें 8 फरवरी के बाद से पेशावर में भी इन्होंने जलसा करके देखा है, जहां पर इनकी अपनी हुकूमत थी है और स्टेज पर चढ़ने के लिए लड़ाइयां हो रही थी, वो उसको धक्के दे रहा था, वो उसको धक्के दे रहा था स्टेज पर, तो 10,000 बंदा वहां भी नहीं था। हमने सवात के मनाजर देखे हैं, 2,000 बंदा वहां नहीं था। हमने आफताबाद में इनके बुरे हालात भी नहीं थे, 2,000 वाले तकरीर कर रहे थे, जब सवात की फुटेजेस देख लें आप, खाली पंडाल साहब,
خالی پنڈال نظر آ رہا تھا. تو ابھی تک کوئی ایسا بڑا شو نہیں یہ دکھا سکے ہیں جس کو ہم کہیں کہ جس کے پیچھے لوگ بڑی تعداد میں موجود تھے اور کہیں 10,000. لیکن شندانہ گلزار نے شندانہ گلزار نے اعلان کیا کہ سب عید کی نماز اڈیالہ کے باہر پڑھیں گے. 10 بندے نہیں تھے عید کی نماز اڈیالہ کے باہر پڑھنے کے لیے. اس دن ہم نے وہ اس دن ہم نے ٹویٹر سپیس میں دیکھا کہ علیمہ خان کہہ رہی تھی کہ صاحب اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھیں, تو گنڈا پور کہہ رہے تھے کہ میں آپ کی بات پر باہر نہیں نکلوں گا, جب خان کہے گا نکلیں گے, اور اب کہ اگر نکلے تو سر پر کفن باندھنا پڑے گا. ہر وہ دلیل دے رہے تھے جس کے نتیجے میں باہر نکلنے سے جان بچ جائے. تو ان کے اپنے اندر بھی یہ سوچ موجود ہے کہ باہر نکلے تو بڑی مار پڑے گی, اب نہیں نکلنا. I have to wind up. جوزا صاحب اتنا ہی کہ صلح کرنے ہیں جو مزمل صاحب باتیں کر رہے ہیں اس کے بعد. دیکھیں عمران خان اگر جھکتا, عمران خان اگر لیٹتا, عمران خان اگر کہتا کہ غلام منظور ہے, تو عمران خان تو کبھی اقتدار سے باہر نہ ہوتا. وہ تو ڈٹ کے کھڑا ہے, وہ تو نہیں ڈیل کر رہا, وہ تو نہیں درخواست دے رہا کہ میں بیمار ہو گیا ہوں مجھے لندن بھجوایا جائے, وہ تو نہیں کچھ کہہ رہا, وہ تو برداشت کر رہا ہے. اور اس قوم کی برداشت کر رہا ہے. اور جہاں پر یہ جلسے کی بات ہے نا, ایک ہمیں لاہور کے اندر کرنے کی اجازت دینا, پھر ہم بتائیں گے کہ کہاں پر کھڑی ہے تحریک انصاف, کہاں پر 8 فروری کو پتہ چلا ہے نا. یہ تو کونسل کا الیکشن, اور یہی آج جلسے اجازت سے نہیں ہوتے, جلسے اجازت کے محتاج نہیں ہوتے, جلسے اجازت کے محتاج نہیں ہوتے, جلسے عوامی رد عمل ہوتے ہیں, اجازت کے محتاج نہیں ہوتے. اگر آپ نے کوئی اجازت سے مشروط جلسے کرنے ہیں تو وہ دن گئے جب آپ کو پاشا صاحب اور ظہیر الاسلام کا آشیرواد تھا. وہ دن گئے جب آپ کو اجازتیں ملتی تھیں. بتائیں گے سارے کونسلروں کو, بتائیں گے جو کونسلر بھی بتائیں گے تحریک انصاف ایک جھلک انہوں نے خان صاحب کی سپریم کورٹ حاضری کے اندر بھی ایک تصویر. بھائی آپ کے ساتھ تو مسئلہ ہی نہیں ہے, مجھے بات کرنے دیں. آپ کے ساتھ تو مسئلہ ہی, میرے ساتھ نواز شریف بیٹھا ہوتا تو میں اسے سمجھاتا بھی. دیکھیں ایک جھلک دیکھی ہے نا عمران خان کی, اور پوری دنیا میں ہر طرف خان ہی خان ہو رہا تھا. آڈیو آئی تو اس کے اوپر انکوائریاں شروع ہو گئی ہیں. دبئی لیکس کدھر ہے؟ دبئی لیکس میں نام آیا, پراپرٹی نہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. آج جو بجٹ پاس کیا جا رہا ہے اس میں صرف IMF کی خواہشات کے اوپر ساری بہرحال مجھے لگ رہا ہے پنجوتا صاحب, مجھے یہ لگ رہا ہے کہ آپ کی جو احتجاجی تحریک کی آپ بات کر رہے ہیں مینڈیٹ کی واپسی کے لیے یا وٹ ایور جو بھی اہداف ہیں, وہ تب تک کامیاب نہیں ہو سکتی جب تک عمران خان خود اس تحریک کو لیڈ نہ کر رہے ہیں, اور اس کے لیے انہیں جیل سے باہر آنا پڑے گا. بہرحال اسی پہ اس سیگمنٹ کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. پرائم ایک مختصر بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, بات کریں گے پاکستان کی T20 ورلڈ کپ میں انتہائی ناقص کارکردگی کے حوالے سے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. پرائم کے اس حصے میں ہم بات کریں گے قومی کرکٹ ٹیم کی T20 ورلڈ کپ میں ناقص کارکردگی کے حوالے سے, کہ پہلے ہم امریکہ سے ایک بہت ہی ہلکی ٹیم سے جو پہلی مرتبہ کرکٹ کا کوئی بھی میگا ایونٹ کھیل رہی تھی اس سے میچ ہم ہارے, اور اس کے بعد پھر بھارت سے جیتا ہوا میچ ہمارے ہاتھ سے نکل گیا. اور آج جو پرفارمنس رہی پاکستان ٹیم کی پورے ورلڈ کپ کے اندر, جو مورال رہا ٹیم کا, جو ٹیم کمبینیشن تھا, جو سلیکشن تھی, اس پر کافی زیادہ سوالات اٹھتے رہے. اس ساری صورتحال پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ پرائم میں موجود ہیں یاسر امید صاحب, سابق ٹیسٹ کرکٹر, اور ماجد بھٹ جو کہ سینئر سپورٹس تجزیہ کار ہیں. بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا پرائم میں. یاسر امید صاحب, سب سے پہلے تو بات کریں گے کہ اب ظاہرہ وقت آ گیا ہے کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کی سلیکشن پہ سب سے پہلے بات کر لی جائے, پھر پرفارمنس پہ تو ہم بعد میں بات کریں گے کہ کیا ایک سلیکشن کا جو پروسیس تھا اس میں ہم سے کہاں غلطیاں ہوئیں جو ہم نے ٹیم سلیکٹ کر کے بھیجی امریکہ کے لیے, وہاں کی کنڈیشن کو, جو ہمارے وہاں کی صورتحال تھی ساری کو دیکھتے ہوئے. پہلے ذرا سلیکشن میں بتائیے گا کہ بہتر سلیکشن تھی ٹیم کی, ہم پرفارم نہیں کر سکے وہاں جا کے, یا مسئلہ سلیکشن سے ہی ہمارا شروع ہوا تھا؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑی سی حکمت عملی میں میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑی ناقص رہی ہے, کیونکہ ہمیں پتا تھا کہ ہم امریکہ میں جا کے کھیل رہے ہیں, اس کے بعد پھر ویسٹ انڈیز جانا تھا. اور مسئلہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ ٹائمنگ کیا ہے, ٹائمنگ آف دا میچز. صبح 10:30 بجے میچ سٹارٹ ہوئے ہیں,
पिचेस का जो था वो आपने बिहेवियर देख लिया, फिर उसके बाद न्यूयॉर्क की पिच आपके सामने है, उसका कुछ पता नहीं था हमें कि यार वो तो खैर सबके लिए सरप्राइज थी। लेकिन देखें T20 में 4 डिपार्टमेंट्स होते हैं आपके, ओपनिंग डिपार्टमेंट, मिडिल ऑर्डर, स्पिनिंग डिपार्टमेंट एंड फास्ट बॉलर डिपार्टमेंट, ठीक है। तो अगर आप डिपार्टमेंट वाइज देखें तो हमने सिर्फ एक बॉक्स टिक किया, वो फास्ट बॉलिंग का, वो भी मेरे ख्याल से वो पिच जो थी वो काफी ज्यादा हेल्पफुल थी। लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए, वैसे जेन्युइनली स्पीकिंग हम लोगों की जो बॉलिंग है वो दैट्स टॉप ऑफ द लाइन, वर्ल्ड क्लास बॉलिंग है। लेकिन क्वेश्चन ये पैदा होता है कि यार हमने 160 रन किस तरह करवाए, और फिर वहां पे भी देखें हमारी नाकिस हिकमत अमली, आखिरी ओवर में पता चला यार लास्ट बॉल पे 4 रन और मिड ऑफ का फील्डर ऊपर खड़ा है, उसने सर के ऊपर से मार दिया। तो ये देखें छोटे छोटे जो एरर्स होते हैं ना, छोटे छोटे एरर्स, ये बिल्कुल गैरी क्रिस्टन भी कह रहे हैं कि हमने कई फेजेस पे हमने जो गलत फैसले किए जिसका पाकिस्तान को बड़ा नुकसान उठाना पड़ा। सिलेक्शन की आप बात करने जा रहे थे यासिर भाई साहब। देखिए सिलेक्शन पे देखें सिंपल ये है कि एक T20 क्रिकेट का जो आजकल जदीद क्रिकेट है, इसका क्राइटेरिया है, ठीक है। क्राइटेरिया ये है कि यार आपने चिप इन करना है। ये दिस इज नॉट अ वन मैन शो। वन मैन शो रोजाना नहीं होता T20 क्रिकेट में या क्रिकेट में। क्रिकेट एक टीम गेम है, ठीक है। और जिस तरह देखें 120 बॉल्स हैं, सिंपल फॉर्मूला है, आपने 20 बॉलों पे 35 रन करने, ये आपका बेंच मार्क है एज ए बैट्समैन, ठीक है। मुझे नहीं नजर आया कि यार किसी ने इस बेंच मार्क को अचीव किया हो, ठीक है। आप ऑस्ट्रेलिया को देख लें, उन्होंने 200 भी किया है, उन्होंने 5 ओवर में 60 भी किए हैं, उन्होंने 4 ओवर में मैच भी खत्म किया है। तो वो डिटेल बात करेंगे, पे खेल रही हैं, इस पे जाकर डिटेल बात करेंगे। माजिद भट्टी साहब, आपकी नजर में क्या वो वजूहात थी कि जिनकी वजह से पाकिस्तान जो है वो सुपर 8 मरहले में क्वालिफाई नहीं कर सका, हम बाहर निकल के यानी हम इस मेगा इवेंट से बाहर हो गए? क्या वो वजूहात हैं? आप कैसे जब समराइज करते हैं तो क्या आपको प्रायोरिटी ऑर्डर में अगर आप देखें तो सबसे बड़ी वजह क्या है, उसके बाद फिर आपको क्या लगता है कि वजूहात क्या थी? देखिए समर साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपने मुझे लाइन पर लिया। देखिए मसला ये है कि हमारे यहाँ 1 साल के अंदर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के 3 चेयरमैन चेंज हो जाते हैं। हर चेयरमैन अपना कप्तान लाता है, अपनी पॉलिसीज लाता है, अपने सिलेक्टर्स लाता है, अपने कोचेज लाता है। लिहाजा हमारे जो बेसिक खराबी है, यासिर